मूवी की शुरुआत इराक के एक जंग के मैदान से होती है जहां अभी अभी अमेरिका और इराक की जंग खत्म हुई थी। लेकिन वहीं अमेरिका ने अपने दो स्नाइपर मैथ्यू और आइजक को वहां भेज दिया था उनकी पाइपलाइन का ध्यान रखने के लिए। लेकिन वो दोनों जब वहां पहुंचते हैं तो उन्हें पता चलता है कि पाइपलाइन के वर्कर्स को किसी ने पहले ही मार दिया है। अब वो दोनों वहां घात लगाए बैठ जाते हैं इस इंतजार में कि जो ही इन वर्कर्स को मारने वाले सामने आएंगे वो उन्हें शूट करके यहाँ से वापस मिलिट्री बेस पे चले जाएंगे। लेकिन इन्हें वहां लेटे हुए 22 घंटे गुजर जाते हैं लेकिन वहां कोई भी मूवमेंट नहीं होती, ना ही कोई आदमी वहां आया। अब मैथ्यू आइजक को कहता है कि यहाँ गर्मी में रुकने का कोई फायदा नहीं है, यहाँ अब कोई नहीं आने वाला, हमें वापस चलना चाहिए। आइजक उसे समझाता है कि पागल मत बनो, हम यहाँ से ऐसे नहीं जा सकते, क्या पता हमारी तरह इनका भी कोई स्नाइपर छुप के बैठा हो घात लगा के। लेकिन मैथ्यू उसकी एक भी नहीं सुनता और वहां से उठ के पाइपलाइन की तरफ जाता है। वो पाइपलाइन की तरफ जा रहा होता है और आइजक के साथ रेडियो पे बात भी कर रहा होता है। पाइपलाइन के पास पहुंच के वो देखता है कि उन सब वर्कर्स को बैक हेड में शूट किया गया है, यानी उन्हें भी किसी स्नाइपर ने शूट किया है। अब वो ये सब आइजक को बता रहा होता है लेकिन आइजक के रेडियो में कुछ मसला होता है और उसे आवाज नहीं पहुंच रही होती। तब मैथ्यू उसे कहता है कि तुम्हें क्या जरूरत थी डीन का स्कोप लेके आने की, और ये डीन कौन है ये हमें आगे चल के पता चलेगा। अब मैथ्यू वहाँ इधर उधर देख रहा होता है कि अचानक उसकी टांगों में कोई गोली मारता है जिससे वो वहीं गिर जाता है। आइजक ये देखते हुए उसकी तरफ भागता है और भागते हुए जिग जैग तरीके से भागता है ताकि स्नाइपर उस पे निशाना ना लगा सके। लेकिन उसकी ये ट्रिक नाकाम हो जाती है और स्नाइपर उसकी टांगों में भी निशाना लगा देता है, जिसके बाद वो कुछ न कुछ करके वहाँ से एक ईंटों की दीवार के पीछे आके छुप जाता है। वहाँ आने के बाद वो सबसे पहले अपने घाव पे एक टाइट बैंडेज लगाता है और उसके बाद रेडियो निकाल के अपने बेस कैंप में कांटेक्ट करने की कोशिश करता है। लेकिन यहाँ उसे पता चलता है कि उसे शूट करने वाले स्नाइपर का निशाना ही नहीं दिमाग भी तेज था, जिसने ताक के रेडियो के एंटीने पे भी निशाना लगाया था ताकि ये बेस कैंप में कांटेक्ट न कर सके। इधर मैथ्यू पास बड़ी बंदूक उठाने की कोशिश करता है जिसे आइजक आवाज देके रोक देता है। साथ उसे कहता है कि कुछ टाइम के लिए हिलना नहीं, क्योंकि तुम हिले तो इस बार स्नाइपर तुम्हारी टांग पे शूट नहीं करेगा। और खुद उस दीवार में जगह बना के अपना स्कोप फिट करने लगता है। स्कोप फिट करने के बाद वो मैथ्यू को बताता है लेकिन मैथ्यू उसकी बात का कोई जवाब नहीं देता, जिसकी वजह से उसे लगता है कि मैथ्यू अब इस दुनिया में नहीं रहा। अब आइजक अपनी टांग में से खुद गोली निकालने की कोशिश में लग जाता है। वो गोली तो निकाल लेता है लेकिन गोली निकालते हुए उसे इतना दर्द होता है कि वो उस दर्द से बेहोश हो जाता है। अब कुछ देर बाद आइजक के रेडियो पे कुछ हलचल शुरू हो जाती है जिसकी वजह से उसकी भी आंख खुल जाती है। आइजक खुश हो जाता है कि अब उसका बेस कैंप से राब्ता हो जाएगा। वो रेडियो कनेक्ट करके उनसे मदद मांगता है लेकिन दूसरी तरफ से आदमी उसे कहता है कि माफ कीजिए, हम आपकी लोकेशन ट्रेस नहीं कर पा रहे, या तो आप अपनी जगह पे खड़े हो जाएं या फिर आप जहां हैं वहां से हवाई फायरिंग करें। यह सुन के आइजक चौंक जाता है क्योंकि उनकी ट्रेनिंग के दौरान ये दोनों काम करने से उन्हें सख्ती से मना किया गया था। फिर उसने गौर से रेडियो पे बोलने वाले आदमी की आवाज सुनी जिसपे उसे लगा कि ये जो आदमी बोल रहा है इसका एक्सेंट अमेरिकन नहीं है, शायद ये वही स्नाइपर है जिसने हमें शूट किया था। फिर आइजक उसे कहता है कि मैं जानता हूँ तुम कौन हो। जो सुन के वो स्नाइपर आइजक को धमकी देता है और उसे कहता है कि जब तुम जान ही गए हो कि मैं कौन हूँ तो तुम्हें मुझसे लगातार रेडियो पे बात करनी होगी, वरना मैं तुम्हारे औंधे पड़े दोस्त को शूट कर दूंगा। अब ये सुन के आइजक उससे बात करने लगता है। अब इससे बात करते हुए आइजक एक नक्शा भी बनाने लगता है साथ, ताकि उसकी लोकेशन का अंदाजा लगा सके। फिर वो स्नाइपर आइजक से बात करते हुए उसे कहता है कि अपने घर के बारे में कुछ बताओ, जिस पर आइजक उसे कहता है कि घर की बात मत करना मेरे से, तुम एक आतंकवादी हो जिसने अपने ही मुल्क में अपनी गैस पाइपलाइन पे काम करने वाले लोगों को मार डाला। अब वो स्नाइपर उसे जवाब देता है कि वाह भाई, एक तो आके हमारी जमीन पे कब्जा किया हुआ है और हमें ही आतंकवादी बोल रहे हो। इसके बाद वो स्नाइपर उसे कहता है कि घर के बारे में बताओ वरना मैं मैथ्यू को शूट कर दूंगा। ये सुन के आइजक चौंक जाता है कि उसे मैथ्यू का नाम कैसे पता चला। अब वो स्नाइपर उसे बताता है कि मैं तुम्हें पिछले 24 घंटे से ऑब्जर्व कर रहा हूँ और मुझे तो तुम्हारी रेडियो फ्रीक्वेंसी का भी पता है। अब इससे बातें करते हुए आइजक अपने पानी की बोतल निकालता है लेकिन ये देख के वो हैरान हो जाता है कि स्नाइपर ने उसकी वाटर बोतल को भी निशाना बनाया था ताकि उसका पानी खत्म किया जाए, और दिल ही दिल में स्नाइपर के शातिर दिमाग और परफेक्ट निशाने की दाद देता है। काफी देर उससे बात करने के बाद बिलाखिर आइजक उस स्नाइपर की लोकेशन ढूंढ ही लेता है जो एक कचरे के ढेर में छुपा होता है। इतनी देर में कचरे के ढेर में कोई आम स्नाइपर नहीं छुप सकता और आइजक भी समझ जाता है कि ये स्नाइपर कोई जूबा है। फिर वो स्नाइपर से पूछता है कि क्या तुम जूबा हो, और स्नाइपर जूबा होते हुए भी मना कर देता है कि मैं जूबा नहीं हूँ। अब आइजक उसे कहता है कि तुम्हें ऐसी ट्रेनिंग यूएस आर्मी ही दे सकती है, शायद तुमने उनसे ट्रेनिंग ली और अब उन्हीं के खिलाफ लड़ रहे हो। लेकिन वो स्नाइपर इस बात पे भी मना कर देता है और आइजक को कहता है कि अगर तुम लोगों को लगता है कि जंग खत्म हो गई है तो तुम यहाँ इराक में क्या कर रहे हो अभी तक।
اب کچھ ٹائم بعد آئزک اپنا ہیلمٹ اپنی گن کے اوپر رکھ کے دیوار کے سامنے کرتا ہے تاکہ سنائپر کو پاگل بنایا جائے، لیکن وہ سنائپر کوئی بہت ہی ایکسپرٹ آدمی تھا جو ان بچوں والی حرکتوں سے بیوقوف بننے والا نہیں تھا۔ اب اچانک وہاں تیز آندھی شروع ہو جاتی ہے، جس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آئزک اپنے ایک ساتھی کے پاس جاتا ہے اور اس کا بیگ اٹھا کے ساتھ لاتا ہے جس میں اسے تھوڑا پانی اور کھانے کو کچھ مل جاتا ہے۔ اسے اپنے ساتھی کے بیگ سے ایک ریڈیو بھی ملا، لیکن وہ بھی کام نہیں کر رہا تھا۔ ادھر اس سنائپر نے آئزک کا سکوپ بھی توڑ دیا تھا، جس کے بعد اب وہ سنائپر پہ نشانہ بھی نہیں لگا پائے گا۔ تبھی اچانک آئزک کی نظر میتھیو پہ پڑتی ہے جو کہ تیز ہواؤں میں ہل رہا ہوتا ہے، ساتھ ہی اس نے آئزک اور سنائپر کی ساری باتیں بھی سن لی تھی۔ اب آئزک میتھیو کو بتاتا ہے کہ مجھے لگتا ہے وہ سنائپر ضرور اس کوڑے کے ڈھیر میں چھپا ہے، میں اسے باتوں میں لگاتا ہوں، تم تب تک اس کی لوکیشن ٹریس کرنے کی کوشش کرو۔ اب میتھیو کو ساتھ پڑا ایک چھوٹا سا مرر کا ٹکڑا ملتا ہے جس کی مدد سے وہ سنائپر کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے۔ ادھر آئزک سے بات کرتے ہوئے سنائپر اسے بتاتا ہے کہ میں بھی کبھی ٹیچر ہوا کرتا تھا، لیکن ان امریکن نے میرے سارے اسٹوڈنٹس کو مار دیا، اس لیے اب میں تم سب امریکن سے اپنا بدلہ لوں گا۔ اب وہاں دوبارہ سے ہوا چلنا شروع ہو جاتی ہے، جس کا فائدہ اٹھا کے میتھیو اپنی گن سیدھی کر لیتا ہے اور اس کچرے کے ڈھیر میں لگاتار فائر کرنے لگتا ہے۔ اتنے میں وہ سنائپر میتھیو کی سائیڈ شولڈر پہ شوٹ کر دیتا ہے۔ اب میتھیو کچھ کر کے وہاں سے بھاگ کے دیوار کے پیچھے جانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن تبھی وہ سنائپر میتھیو کے ہیڈ میں شوٹ کر کے اس کا چیپٹر ہی کلوز کر دیتا ہے۔ اب دوست کو مرتا دیکھ کے آئزک بھی ڈر جاتا ہے اور سنائپر کو کہتا ہے کہ میں واپس جانا چاہتا ہوں، مجھے جانے دو، جس کے جواب میں سنائپر اسے کہتا ہے کہ جب تک تم مجھے اپنی سٹوری سناتے رہو گے تمہاری سانسیں چلتی رہیں گی۔ اب یہاں آئزک اسے اپنی بہت بڑی بات بتاتا ہے کہ میں نے ہی اپنے ساتھی ڈین کو مارا تھا، دشمن کو نشانہ بناتے ہوئے میرا نشانہ چونک گیا اور غلطی سے ڈین کے ایڈریس پہ چلا گیا، لیکن میں نے یہ بات کسی کو نہیں بتائی اور سب کو یہی لگا کہ اسے دشمن آرمی نے نشانہ بنایا ہے۔ یہ بات آئزک نے آج تک کسی کو نہیں بتائی تھی، لیکن یہ راز اندر ہی اندر اسے کھاتا جا رہا تھا۔ سنائپر سے بات کرتے کرتے یہاں آئزک کا دماغ چلنا شروع ہو جاتا ہے اور وہ اپنے ایک ساتھی کے ریڈیو کا اینٹینا اتار کے اپنے ریڈیو پہ لگاتا ہے اور بیس کیمپ میں کانٹیکٹ کر کے ہیلپ مانگتا ہے، لیکن ریڈیو خراب ہونے کی وجہ سے وہ اس کی آواز سن ہی نہیں پاتے۔ یہاں آئزک کو سمجھ آتی ہے کہ یہاں سے کبھی کسی ورکر نے مدد مانگی ہی نہیں، یہی سنائپر ہمیشہ سولجر بن کے بیس سے مدد منگواتا ہے اور جو یہاں مدد کو آتے ہیں انہیں شوٹ کر دیتا ہے۔ اب یہی سب سوچتے ہوئے آئزک کو نیند آ جاتی ہے اور وہ وہیں گہری نیند سو جاتا ہے۔ کچھ دیر بعد جب اس کی آنکھ کھلتی ہے تو اس نے دیکھا کہ اس کے آس پاس کچھ بھی ہلچل نہیں ہو رہی تھی اور وہ سنائپر بھی کوئی جواب نہیں دے رہا تھا۔ اسے لگا کہ شاید سنائپر بھی تھک کے سو گیا ہے۔ وہ وہاں روپس کے ٹکڑے جوڑ کے میتھیو کی گن کی طرف پھینکتا ہے اور اس روپ کی مدد سے اس گن کو کھینچ کے اپنے پاس لے آتا ہے۔ اب وہ کچرے کے ڈھیر کی طرف گن کر کے اس پہ فائر کرنے والا ہوتا ہے کہ اسی ٹائم اسے کچھ ہیلی کاپٹر کے آنے کی آواز آتی ہے اور وہ سمجھ جاتا ہے کہ یہ سارے لوگ بیس سے اس کی مدد کے لیے آئے ہیں اور وہ انہیں سگنل دینے لگتا ہے اور سگنل دینے کے لیے وہ دیوار گرا دیتا ہے۔ دیوار گرانے کے بعد وہ سنائپر کی طرف نشانہ لگا کے بیٹھ جاتا ہے، جہاں سنائپر اس پہ فائر کرتا ہے اور جواب میں وہ بھی اس پہ فائر کرتا ہے، جس کے بعد اس کی طرف سے کوئی فائر نہیں آتا۔ آئزک کو لگتا ہے کہ اس نے سنائپر کا کام تمام کر دیا۔ اتنے میں بیس سے آئی ہیلپ بھی وہاں پہنچ جاتی ہے، جہاں سولجر آئزک کو ایک سٹیچر پہ لٹا کے اسے ہیلی کاپٹر میں ڈالتے ہیں اور اسے لے جانے لگتے ہیں، لیکن انہیں نہیں پتا تھا کہ سنائپر ابھی بھی زندہ ہے۔ اور پھر جو ہی ہیلی کاپٹر نے ٹیک آف کیا، سنائپر نے اس پہ فائرنگ کر کے اسے ایمرجنسی لینڈنگ کروا دی، جس کے نتیجے میں آئزک سمیت ہیلی کاپٹر میں موجود تمام سولجرز کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اور سنائپر ایک بار پھر امریکن سولجر بن کے بیس پہ کال کرتا ہے اور مزید مدد مانگتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی اس مووی کا دی اینڈ ہو جاتا ہے۔